बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे बड़ी खुशी है कि साल का पहला दिन कल मैंने लाहौर में गुजारा और हज़रत दाता गनबख्श रहमतुल्लाह शरीफ के मज़ार पर हाज़री देकर पहले दिन की शुरुआत साल की है और इंतहाई कल्बी सुकून मिला। पाकिस्तान के लिए दुआ की और उसके बाद लाहौर में कल मसरूफ दिन गुजरा। सियासी मुलाकातें भी हुई, गवर्नर पंजाब के साथ भी तफसीली बातचीत हुई और आज साल का पहला नाश्ता जो मैंने अपने साथी भाइयों के साथ, दोस्तों के साथ यहां पर सरी पाए खाकर किया है और मैं समझता हूं कि जो लुत्फ और मज़ा आया, अल्लाह करे कि ये पूरा साल पूरे पाकिस्तान में इसी तरह से हमारे लोग हंसी खुशी और मुसरत के साथ अपना ये पूरा साल गुजारें। पिछला साल कई हवालों से हमारे लिए परेशानी का साल रहा। कोविड रहा, माशी इस्तेकाम नहीं था, सियासी इस्तेकाम नहीं था। एक सियासी जमात ने पूरे पाकिस्तान को परेशान करके रखा, लेकिन मैं समझता हूं कि अब ये 2023 पाकिस्तान के अंदर माशी इस्तेकाम भी लाएगा, सियासी इस्तेकाम भी लाएगा और सब अपनी अपनी जगह मुझे लगता है कि इंसान बनकर इस पाकिस्तान की खिदमत करेंगे। कभी आपके खिलाफ साजिशें हुई, आज भी हो रही हैं। कौन लोग हैं जो साजिशें करते हैं और वो कितने कामयाब हैं, उनके हवाले से क्या आपका कहना है? देखें, जब मकसद बड़ा हो और मकसद आवाम की खिदमत का हो, और खिदमत का लफ्ज़ भी मैं नहीं कहूँगा, आवाम के हकूक़ दिलाने का हो, जिसके लिए सब परेशान हैं, तो फिर वहाँ फ़र्द वाहिद की कोई साजिश या तनकीद अहमियत नहीं रखती। मैं ये समझता हूँ कि अगर आपके अंदर सबसे बड़ी चीज़ इरादा और फिर उसका किरदार होना चाहिए। अगर आप नेक नियति से, अच्छे किरदार के साथ, अच्छे इखलाक के साथ एक बड़े मकसद के लिए आगे बढ़ रहे हैं, तो फिर ये छोटी छोटी बातों की कोई अहमियत नहीं रहती। कामरान साहब, ये बता दें, ये बड़ी अहम बात है कि आपने जब राब्ता किया, आप इमरान खान के साथ भी रहे, लेकिन जो 6 साल से एमकेएम के लोग गायब हैं वो आज तक नहीं मिल सके, और आपने ये कहा था कि इसी बेस पे मैं आ रहा हूँ। मियां नवाज शरीफ के साथ भी आप मिल चुके हैं कि वो लोग हम तलाश करेंगे, तो वो अभी तक नहीं मिले, तो इस बारे में क्या कहेंगे? देखिए, बिल्कुल मिसिंग पर्सन हमारी पार्टी का एक बहुत बड़ा मुतालबा है और इसीलिए पिछली हुकूमत के साथ हम शामिल हुए थे और इस हुकूमत के साथ भी एमक्यूएम पाकिस्तान कुछ शराइत की बुनियाद पर, जो कि राइटिंग के अंदर मौजूद है एग्रीमेंट की सूरत में, जिस पे शहबाज शरीफ साहब, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, आसिफ अली जरदारी साहब और मौलाना फजलुर रहमान साहब के दस्तखत मौजूद हैं। और आज भी जो मुलाकातें हो रही हैं उसमें पहला मुतालबा मिसिंग पर्सन का है और इंशाअल्लाह ताला मुझे पूरी उम्मीद है कि इस बार जो हमने भरोसा किया है और हमारे लोगों ने भरोसा किया है, ये लोग हमें शायद इस बार नाउम्मीद ना कर सकें। अच्छा, और मियां भाई ये बताएं कि कराची शहर आप खुद भी कहते हैं कि रोशनियों का शहर होता था और हम आम भी सुनते हैं कि गरीब की माँ कहा जाता था, जिसको कहीं नहीं रोजी रोटी मिलती वहाँ चले जाता था। इसकी रोशनियाँ खत्म करने वाले कौन लोग थे, कौन ऐसे किरदार थे, और अब ये वापस कैसे आएगा कराची अपनी बहाली पर? देखें, ये बात सच है कि रोशनियों का शहर मुजरिमों का शहर बनता जा रहा है और हम इसे मुजरिमों का शहर नहीं बनने देंगे।
بہت سارے مسائل ہیں لیکن حل بھی موجود ہے. میں نے جب یہ منصب سنبھالا تو لوگوں نے مجھ سے پوچھا کہ آپ کے پاس اختیار ہے یا نہیں ہے. میں کہتا ہوں بہت اختیار ہے, اور یہ اختیارات نہ ہونے کا رونا بھی بند ہونا چاہیے. جب آپ کو اللہ تعالیٰ کسی منصب پر بٹھاتا ہے تو آپ کا اختیار سے زیادہ کردار اس بات پر ہونا چاہیے کہ آپ نے جس منصب پر بیٹھ کر اوتھ لیا ہے اس کے ساتھ انصاف کر سکیں. کراچی کے اندر کئی مسائل ہیں. ہمیں ان لیگل جو امیگرنٹ ہیں افغانیز, ان کا بھی بڑا سامنا ہے. کراچی آپ نے جیسے کہا کہ ہمیشہ ایک ماں کا کردار ادا کرتا ہے. کوئی بھی قدرتی آفت ہو یا روزگار کا مسئلہ ہو, لوگ کراچی کا رخ کرتے ہیں اور کراچی انہیں اپنے اندر محفوظ کر لیتا ہے. کراچی تو سب کا دوست ہے لیکن مجھے کراچی کا کوئی دوست نظر نہیں آ رہا. کراچی ٹوٹ رہا ہے, کراچی کا تعلیمی نظام ختم ہو گیا ہے, کراچی کے اندر سیوریج کا نظام ختم ہو گیا ہے, اور کراچی میں گیس, بجلی اور پانی بھی نہیں ہے. تو میں آپ کے اس توسط سے, میڈیا کے توسط سے تمام ارباب اختیار کو یہ کہتا ہوں کہ غور و فکر کا وقت ہے, سیاست کا وقت نہیں ہے. ہم نے اگر معاشی ہب شہر کراچی کو اس بار اپنی گود میں نہ لیا, بڑے بڑے فیصلے نہ کیے, تو پھر معاشی عدم استحکام کی ذمہ داری انہی لوگوں پر ہوگی جو صاحب اختیار ہیں. شکریہ. دیکھیں, میں ہمیشہ اس بات کا ماننے والا ہوں کہ افہام و تفہیم, محبت اور ٹیبل پر بیٹھ کر معاملے کو حل کیا جائے, کیونکہ عوام نے انہی سب لوگوں کے ہاتھ میں اختیار دیا ہے. اگر یہ اختیار کا استعمال لڑ جھگڑ کر کریں گے, اپنا ٹائم پورا کر لیں گے اور پوائنٹ اسکورنگ کریں گے تو یہ عوام کے ساتھ زیادتی ہوگی. میری پوری کوشش ہوگی کہ ہم, میری ذات کی حد تک کہ میں ان دونوں کے درمیان ایک برج کا کردار ادا کروں اور معاملات کو اس نہج پہ نہ جانے دوں جہاں نا اتفاقی عوام کے سامنے آئے, میڈیا کے سامنے آئے. بند کمروں میں ہی عوامی مسائل کو حل کر لیا جائے. اچھا کمران بھائی, یہ بتائیے گا کہ جو نیا ایم کیو ایم کا اتحاد بننے جا رہا ہے تڑوں میں, الطاف حسین صاحب کا کیا کردار ہوگا؟ کیا آفاق احمد صاحب سے بات کی ہے؟ آفاق بھائی کو بھی ساتھ ملائیں گے؟ اور سنا یہ ہے کہ عامر خان آپ کی ان کوششوں کے بڑے خلاف ہیں, اور اس میں یہ بھی شامل کر لیجیے گا کہ میاں نواز شریف صاحب نے بھی آج رابطہ کیا ہے ایم کیو ایم کے رہنماؤں سے, اس حوالے سے بھی بتا دیجیے گا. دیکھیں, جہاں تک آپ نے یہ بات کی کہ الطاف حسین صاحب کا کیا کردار ہوگا, دیکھیں الطاف حسین صاحب کے ساتھ نہ تو میرا کبھی ذاتی تعلق رہا ہے نہ رابطہ رہا ہے. الطاف حسین صاحب کا جو معاملہ ہے وہ اسٹیٹ کے ساتھ ہے, اور بحیثیت وفاق کے نمائندے کے میں اسٹیٹ کے ساتھ ہوں. جہاں تک آپ نے بات کی آفاق احمد صاحب کی, آفاق احمد بھائی کی, تو میری یہ خواہش ہے کہ میں جب ابھی کراچی جاؤں گا تو میں ان سے بھی بات کروں گا, ان کے پاس بھی جاؤں گا اور ان کو بھی یہ عرض رکھوں گا, کیونکہ مجبور تو نہیں کر سکتے, گزارش کر سکتے کہ کراچی اس وقت درد میں ہے, تکلیف میں ہے. کراچی کے لوگوں کے دل روڈ راستوں کی طرح ٹوٹ چکے ہیں. ان کو جوڑنا ہے, اب توڑنا نہیں ہے. اتفاق کرنا ہے, نفاق نہیں کرنا ہے. اور جہاں تک آپ نے عامر خان بھائی کی بات کی, عامر خان بھائی ہمارے بڑے ہیں, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب اجتماعی فیصلے شہر اور شہریوں کے مفاد میں کیے جائیں گے تو وہاں کسی کی ذاتی رائے کی اہمیت نہیں ہوتی. لیکن عامر بھائی ایم کیو ایم پاکستان کے سینئر ڈپٹی کنوینر ہیں, ان کی رائے کو ضرور اہمیت دی جائے گی. وہ جو کہیں گے اس کو سنا جائے گا اور خالد مقبول بھائی فائنل فیصلہ کریں گے. اچھا بتائیں کہ پیپلز پارٹی جو ہے ایم کیو ایم کی جانب سے نئی ہلکا بندوں کے مطالبے کو الیکشن سے فرار کا بہانہ قرار دے رہی ہے, کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں, یہ ایم کیو ایم پاکستان کی ریڈ لائن ہے. ڈی لمیٹیشن پر پیپلز پارٹی کو فیصلہ کرنا پڑے گا, یہ ان کا وعدہ بھی تھا. اور اس کے اوپر ایم کیو ایم کے دوست میرے پاس آئے تھے اور میں نے پیپلز پارٹی کے دوستوں سے بات کی تھی. بلاول بھٹو صاحب سے بھی بات کی ہے, آصف علی زرداری صاحب سے بھی میں نے بات کی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ نہیں ہوگا تو یہ کراچی کے لوگوں کا حق مارا جائے گا. میاں نواز شریف صاحب نے بھی آج رابطہ کیا ہے ایم کیو ایم کے رہنماؤں سے, اس حوالے سے بھی بتا دیجیے گا. دیکھیں, جہاں تک آپ نے یہ بات کی کہ الطاف حسین صاحب کا کیا کردار ہوگا,
देखिए, अल्ताफ हुसैन साहब के साथ ना तो मेरा कभी ज़ाती ताल्लुक़ रहा है, ना राब्ता रहा है। अल्ताफ हुसैन साहब का जो मामला है वो स्टेट के साथ है और बहैसियत वफाक के नुमाइंदे के मैं स्टेट के साथ हूँ। जहाँ तक आपने बात की आफाक अहमद साहब की, आफाक अहमद भाई की, तो मेरी ये ख्वाहिश है कि मैं जब अभी कराची जाऊँगा तो मैं उनसे भी बात करूँगा, उनके पास भी जाऊँगा और उनको भी ये अर्ज़ रखूँगा, क्योंकि मजबूर तो नहीं कर सकते, गुजारिश कर सकते कि कराची इस वक्त दर्द में है, तकलीफ में है। कराची के लोगों के दिल रोड रास्तों की तरह टूट चुके हैं, उनको जोड़ना है, अब तोड़ना नहीं है। इत्तेफाक करना है, नफाक नहीं करना है। और जहाँ तक आपने आमिर खान भाई की बात की, आमिर खान भाई हमारे बड़े हैं और मैं ये समझता हूँ कि जब इज्तिमाई फैसले शहर और शहरियों के मफाद में किए जाएंगे तो वहाँ किसी की ज़ाती राय की अहमियत नहीं होती। लेकिन आमिर भाई एमक्यूएम पाकिस्तान के सीनियर डिप्टी कन्वीनर हैं, उनकी राय को ज़रूर अहमियत दी जाएगी। वो जो कहेंगे उसको सुना जाएगा और खालिद मकबूल भाई फाइनल फैसला करेंगे। अच्छा बताएं कि पीपल्स पार्टी जो है एमक्यूएम की जानिब से नई हल्का बंदों के मुतालबे को इलेक्शन से फरार का बहाना करार दे रही है, क्या कहेंगे आप? देखें, ये एमक्यूएम पाकिस्तान की रेड लाइन है। डीलिमिटेशन पर पीपल्स पार्टी को फैसला करना पड़ेगा, ये उनका वादा भी था और इसके ऊपर एमक्यूएम के दोस्त मेरे पास आए थे और मैंने पीपल्स पार्टी के दोस्तों से बात की थी, बिलावल भुट्टो साहब से भी बात की है, आसिफ अली जरदारी साहब से भी मैंने बात की है और मैं समझता हूं कि अगर ये नहीं होगा तो ये कराची के लोगों का हक मारा जाएगा।